अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ जो मुझे देख रहे हैं वो सारे अमन सुकून से, खैरियत से, सलामती से होंगे। आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। और अगर मुझे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करें। बहुत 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 जज़ाकल्लाह। और दुआओं में भी मुझे याद रखें, क्योंकि दुआओं की बहुत ज़रूरत होती है इंसान को कामयाबी पे पहुंचने के लिए, कहीं भी पहुंचने के लिए दुआ की बड़ी ज़रूरत होती है इंसान को। तो लिहाजा मुझे दुआओं में भी ज़रूर याद रखें। मैं रोज़ इस्लामी टॉपिक पे बात करती हूँ और हमारे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में बात करती हूँ कि उन्होंने कैसे वो अपनी ज़िंदगी को लेके चलते थे और वो क्या क्या काम करते थे जो हमें करने चाहिए और जो हम आज छोड़ चुके हैं। तो जैसे कि मैं रेगुलर एक ज़िंदगी की हकीकत जो आपसे को बयान कर रही हूँ और आपसे शेयर कर रही हूँ, तो उसमें ये भी मुझे बहुत इम्पोर्टेंट लगा और मैंने सोचा कि मैं आपसे ये चीज़ शेयर करूँ। तो वो ये है कि आजकल मैं जो देख रही हूँ हमारे माशरे में जो चल रहा है वो ये है कि आजकल लोगों के घर बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं। लोग ज़्यादा परेशान हैं, डिस्टर्ब हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। तो सबसे पहली बात तो ये है कि आप समझ नहीं रहे किसी को, आप किसी को समझना नहीं चाहते। आप के घर में कुछ माँ बाप ऐसे हैं जो बच्चों को समझते नहीं हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं कि जो अपनी बात समझा नहीं पाते हैं उनको, या फिर माँ बाप का प्रेशर बहुत है, मतलब वो डरते हैं माँ बाप से। तो अपने बच्चों को एक तो फ्रेंडली अपने साथ ऐसे रखें जैसे आप अपने बच्चों के दोस्त हैं, आप उनको ट्रीट करें, उनको ऐसे करें। दूसरी बात यह है कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी का, जो उनकी बेटी छोटी थी, हज़रत अली का रिश्ता आया तो उन्होंने अपनी बेटी से पूछा कि मैं आपका रिश्ता हज़रत अली के लिए कर लूँ। तो इसी तरह से ये जो चीज़ें वो हमें सिखा गए हैं कि हमने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, हमने ज़िंदगी को कैसे लेके चलना है। तो ये चीज़ें हम सारी भूल चुके हैं, ये चीज़ें हमने सारी छोड़ दी हैं। तो छोड़ दी हैं इसी वजह से हम सुकून में नहीं रहते, इसीलिए तो हम परेशान रहते हैं, इसीलिए तो हमारे घरों में बरकतें नहीं रहती। वो इसलिए कि हम लोग अपनी मर्जियाँ कर रहे हैं, अपने जो हमारा दिल कर रहे हैं हम वही कर रहे हैं। तो लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला से दुआ भी है कि अल्लाह तबारक व तआला सबको हिदायत अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और ये बात कि आज मैं इसलिए ये बात कर रही हूँ कि एक लड़की थी, मतलब वो उस दुनिया से चली गई हैं। तो उनके हवाले से मैं आज एक बात करना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मसले हैं जो ज़िंदगी में ये लोग हमारे साथ ये चल रहे हैं। तो वो इस तरह से हुआ कि एक बच्ची थी, अभी वो उनकी एज भी इतनी नहीं थी, वो तकरीबन 17-18 साल की उनकी एज थी ना। तो उनकी मतलब उसकी घर में 3 बेटियां थीं और एक बेटा बहुत छोटा था, बाद में अल्लाह तबारक तआला ने उनको दिया। तो वो तकरीबन 3-4 साल का उनका बेटा था और बेटियां जो थी वो माशाल्लाह बड़ी थी। जब उनको पढ़ाने का अमल आया तो उनको स्कूल में डाला गया, एक प्राइमरी स्कूल था, वहाँ तक वो मतलब उन्होंने 5 की, फिर वहाँ पे 8 हो गई। तो उन्होंने, जो टीचर थी, उन्होंने कहा कि आप इनको 8 पढ़ाएं, लेकिन वो थोड़ा दूर चल के आती थी। तो उनको टीचर ने कहा कि इनको थोड़ा आने दे, पढ़ने दें, क्योंकि बच्चियाँ ठीक हैं, पढ़ रही हैं, तो आप इनको पढ़ा दें। वो दोनों बच्चियों में इतना फ़र्क नहीं था, तकरीबन 1-1.5 साल का फ़र्क ही होगा उनमें, दोनों बहनों में। तो वो क्या था कि जो बड़ी बेटी थी वो थोड़ी कमज़ोर थी, नालायक थी, और जो छोटी थी वो माशाल्लाह पढ़ाई में तेज़ थी और ज़हीन थी। तो उन्होंने कहा दोनों बच्चियों को आने दें, आप पढ़ने दें, प्लीज़ आप इनको छुड़वाएं नहीं, आप पढ़ने दें। खैर उन्होंने जो है वो उनकी जो दादी अम्मा थी उन्होंने कहा उनके बाप से कि ठीक है इनको पढ़ने दो। तो फिर उन्होंने ना 8वीं तक उनको पढ़ने की इजाज़त दे दी। 8 कंप्लीट हो गई, वो घर बैठ गई, घर के काम करती थी। जो छोटी उनकी बेटी थी, जो ज़हीन थी माशाल्लाह, खूबसूरत भी थी, बड़ी भी खूबसूरत थी। तो छोटी बेटी का रिश्ता आया और उसका रिश्ता तय हो गया और उसकी मंगनी हो गई। तो जो बड़ी बेटी थी वो घर में बैठी थी, तो वो किसी से शादी करना चाहती थी, लेकिन वहाँ पे उसके माँ बाप जो थे वो वहाँ पे शादी नहीं करना चाहते थे। हालांकि इतना कोई ऐब नहीं था वहाँ पे शादी करना, या फिर कोई ये नहीं था कि लोग देखे हुए नहीं थे, उनके अपने खानदान में ही लोग थे, लेकिन ये था कि बस उनमें करनी नहीं है हमने शादी।
ٹھیک ہے. تو وہ چھوٹی بیٹی کا رشتہ ہو گیا، منگنی ہو گئی، تو اس کو گھر میں باتیں سنانا شروع کر دی سب نے نا، کہ تم ایسی ہو، تم کوڑ ہو، تم نالائق ہو، تم یہ ہو، تم وہ ہو، تمہیں کچھ نہیں آتا، تم اسکول میں بھی نالائق تھیں، تم یہ تھیں. تو اس لڑکی کو سٹریس وہ لینا شروع ہو گئی. حالانکہ یہ بات کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم اس سے بیٹھ کے بات کریں یا ہم اس سے ڈسکس کریں گے کیا بات ہے، کیوں اتنی وہ پریشان رہتی ہے. کسی کو اس چیز کا علم نہیں تھا کہ اس کے اندر کیا چل رہا ہے. ایسے کرتے کرتے اس کا ایک جگہ پہ رشتہ آیا. اس کے ماں باپ نے زبردستی اس کی شادی، مطلب رشتہ اس کا وہاں پہ طے کر دیا، منگنی کر دی اس لڑکی کی. اس لڑکی نے کر لی. پھر بھی وہ سمجھاتی رہی اپنے ماں باپ کو، لیکن وہ نہیں سمجھے. پھر انہوں نے کیا کیا کہ اس کی شادی نہ اس وہاں پہ طے کر دی کہ اس کی شادی ہے وہاں پہ. تو اس لڑکی کو مطلب اس لڑکی کے ماموں، چاچو، اس کی پھوپھیاں، اس کی کزن وغیرہ، کوئی بھی مطلب اس کے ماں باپ، جب اس کے ماں باپ نہیں سن رہے تھے اس کی بات تو اس کو کون سنتا. تو اس کو کوئی نہیں سن رہا تھا. اس لڑکی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے کیا نہ کرے. سارے اس کے اوپر پریشر تھا اس کی وجہ سے، اس لڑکی کی وجہ سے، کہ سب جو ہے نا اس لڑکی کو بلیم کر رہے ہیں. لیکن جیسے نہیں تھا. اگر وہ اپنی بیٹی کو سمجھتے کہ کیا اس کے اندر چل رہا ہے یا کہ شادی کیا کرنا، کہاں پہ کرنا چاہتے تھے، یہ تو سنت طریقہ تھا کہ وہ کہیں پہ اس کی مرضی تھی وہ کرنا چاہتی ہے. یہ سنت طریقہ تھا جو وہ کرنا چاہتے تھے، لیکن اس کے ماں باپ نہیں کر رہے تھے. تو پھر جا کے اس لڑکی کو کچھ سمجھ نہیں آیا. ایک 17-18 سال کی جو بچی ہوتی ہے اس کو کچھ لڑکی کو سمجھ نہیں آتا کہ وہ کیا کرے کیا نہ کرے. اس کو کچھ سمجھ نہیں آیا. اس نے لہٰذا جا کے تو گھر سے دور رات کو اٹھ گئی. وہ ایک جگہ پہ کنواں تھا، جا کے کنویں میں اس نے چھلانگ لگا دی. اب صبح ہوئی تو جب ان کو دیکھا کہ بچی گھر میں نہیں ہے، وہ ڈھونڈنا شروع ہو گیا. بچی کے جو نانا تھے ان کا گھر بھی ساتھ تھا، وہ بھی ڈھونڈنا شروع ہو گیا. بچی کے باپ، چاچو سب ڈھونڈنا شروع ہو گئے. تو ان کو لگ رہا تھا کہ شاید ہماری بیٹی کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے. ٹھیک ہے. لیکن وہ بھاگی نہیں تھی، کیونکہ وہ اگر بھاگ جاتی نا تو یہ تھا کہ وہ زندگی، وہ حرام کی موت نہیں لیتی تھی. اگر وہ بھاگ جاتی تو وہ حرام کی موت نہیں مرتی تھی. لیکن اس نے اپنے باپ کی عزت کی خاطر، اپنے مطلب سب کی عزت کی خاطر اس نے یہ کام نہیں کیا. لہٰذا اس نے یہ کنویں میں جا کے چھلانگ لگا دی. وہ لڑکی مر گئی. صبح سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھاگ گئی ہے، وہ بھاگ گئی ہے، جا کے رپورٹ کروائیں، یہ کروائیں، وہ کروائیں. ڈھونڈ رہے ہیں، کچھ اس کا پتہ نہیں چل رہا کہاں ہے کہاں نہیں. ایسے ڈھونڈتے تقریباً ظہر کا ٹائم ہو گیا. ظہر کے ٹائم پہ ان کو جا کے خیال آیا کہ شاید ہم لوگ کنویں میں جا کے دیکھیں کہیں وہ مر نہ گئی ہو. تو وہاں جا کے انہوں نے کنویں میں دیکھا تو وہ بچی کی لاش کنویں میں پڑی تھی. تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ حالانکہ خودکشی جو ہے وہ حرام ہے، ہمارے اسلام میں یہ چیز حرام ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر ایک بچی کو، ایک لڑکی کو کوئی راستہ نہیں مل رہا تو وہ کیا کرے؟ وہ کیسے سمجھائے اپنے ماں باپ کو، وہ کیسے سمجھائے معاشرے کو کہ وہ کیا چاہ رہی ہے، اس کو کیا چاہیے؟ بس آج میری ویڈیو اسی حوالے سے تھی. اور سوری میں ایموشنل ہو گئی تھوڑی سی. لیکن جہاں تک آپ مجھے سن رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو ہدایت عطا کرے. بس یہ کیا کریں کہ اپنے گھر میں جو آپ کی خواتین ہیں، جو بھی ہیں، ماں ہے، بہن ہے، بیوی ہے، بیٹی ہے، جو بھی ہے، اس کو پراپر سنیں. اس کو بٹھا کے، غصے سے نہیں، اس کو پیار سے بٹھا کے اس کو سنیں کہ وہ کیا کہنا چاہتی ہے، وہ کیا کہتی ہے. بس اپنے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پہ عمل کر لیں تو زندگیاں اور گھر جنت بن جائیں گے. بہت بہت جزاک اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سکون عطا کرے، سکون والی زندگی عطا کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو ہمت عطا کرے، سب کو ہدایت عطا کرے. ہم جو صغیرہ کبیرہ گناہ معاف کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ معاف کرے، ہم سب کے گناہ معاف کرے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان.